अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ऑनलाइन क़ुरआन टीचर की तरफ से मैं आपको वेलकम करता हूँ। इंशाअल्लाह आज हम नूरानी क़ायदे की तख्ती नंबर 9 का दूसरा हिस्सा पढ़ेंगे। इसमें हम सीख रहे थे हरूफों को आपस में कैसे मिलाते हैं और वक़फ़ कैसे करते हैं। ठीक है ना, इसको इंशाअल्लाह हम अच्छे से याद करेंगे तो हमें कुरान मजीद पढ़ना आसान होगा। तो शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ा अलिफ ता ज़बर ता, ऐन अलिफ ज़बर आ, ता मीम दो ज़ेर मिन, ताआमिन, वक़्फ़ ताआम। ऐन ज़बर आ, ज़ाल ज़बर ज़ा, ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा, ये अलिफ साथ पढ़ेंगे। ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा, अज़ा, बादो पेशबुन, अज़ाबुन, वक़्फ़ अज़ाब। मैंने आपको पहले भी बताया था, जिसके नीचे दो ज़ेरें हों और जिसके ऊपर दो पेश हों तो वो वक़्फ़ के साथ साकिन होगा। जिसके ऊपर दो ज़बरें हों और साथ में, ठीक है ना, तो वहाँ एक उसकी ज़बर पढ़ेंगे। ठीक है। ऐन ज़बर आ, ता अलिफ मद ज़बर ता, अता, हमज़ा दो ज़बर अन, अताअन, वक़्फ़ अताअ। ग़ैन पेश गू, सा अलिफ मद ज़बर सा, गुसा, हमज़ा दो ज़बर अन, गुसाअन, वक़्फ़ गुसाअ। काफ ज़ेर की, ता खड़ा ज़बर ता, किता, बा अलिफ दो ज़बर बन, किताबन, किताबा। कफ ज़ेर की, रा अलिफ ज़बर रा, किरा, मीम अलिफ दो ज़बर मन, किरामन, किरामा। लाम ज़ेर ली, बा अलिफ ज़बर बा, लिबा, सीन अलिफ दो ज़बर सन, लिबासन, लिबासा। लाम ज़ेर ली, सीन अलिफ ज़बर सा, लिसा, नून अलिफ दो ज़बर नन, लिसानन, वक़्फ़ लिसाना। मीम ज़बर मा, हमज़ा खड़ा ज़बर आ, मा आ, मीम ज़बर मा, हमज़ा खड़ी ज़बर आ, मा आ, बा अलिफ दो ज़बर बन, मा आबन, मा आबा। मीम ज़बर मा, ता अलिफ ज़बर ता, मता, ऐन अलिफ दो ज़बर अन, मताअन, मताआ। मीम पेशमू, ता अलिफ ज़बर ता, मुता, ऐन दो ज़ेर ऐन, मुताइन, मुताअ। मीम ज़बर मा, ऐन अलिफ ज़बर आ, माआ, शीन अलिफ दो ज़बर शन, माआशन, माआशा। मीम ज़बर मा, फ़ा अलिफ ज़बर फ़ा, मफ़ा, ज़ा अलिफ दो ज़बर ज़न, मफ़ाज़न, मफ़ाज़ा। मीम ज़ेर मी, हा खड़ी ज़बर हा, मीहा, दाल अलिफ दो ज़बर दन, मिहादन, मिहादा। नून ज़बर ना, बा अलिफ ज़बर बा, नबा, ता अलिफ दो ज़बर तन, नबातन, नबाता। वाज़ेर वी, फ़ा अलिफ ज़बर फ़ा, विफ़ा, क़ाफ़ अलिफ दो ज़बर क़न, विफ़ाक़न, विफ़ाक़ा। था पेश थू, बा पेश बू, सुबू, रा अलिफ दो ज़बर रन, सुबूरन, सुबूरा। ये मेरे ख़्याल में बावा पेश बू होगा, इसके ऊपर जज़म नहीं है, बावा पेश बू ही होगा क्योंकि हर लफ्ज़ के ऊपर जज़म है, इसके ऊपर नहीं है। सुबूरन, सुबूरा।
را زبر را سین واپس سو رسو لام دو زیر لین رسول رسول شین پیش شو ها واپس هو شهو دال دو پیش دن شهود شهود قاف پیش قو عین واپس عو قعو دال دو پیش دن قعود قعود واپس وو جیم واپس جو وجو ها دو پیش هن وجوهن وجوه همزة زبر ثا یا زر ثی اثی میم دو زر من اثیم اثیم همزة زبر لام یا زر لی الی میم دو زر من علیم علیم با زبر با صا یا زر صی بصی را الف دو زبر رن بصیرا بصیرا خا زبر خا با یا زر بی خبی را الف دو زبر رن خبیرا خبیرا یہ گرین جو الفاظ ہیں یہ موٹے پڑھے جائیں گے را زبر را حا یا زر حی رحی قاف دو زر قین رحیق رحیق شین زبر شا ها یا زر ہی شہی دال دو پیش دن شہید شہید عین زبر عا ظا یا زر ظی عظی میم دو زر من عظیم عظیم قاف زبر قا را یا زر ری قری با الف دو زبر بن قریبا قریبا کاف زبر کا را یا زر ری کری میم دو زر من کریم کریم میم زبر ما جیم یا زر جی مجی دال دو پیش دن مجید مجید میم پیش مو حا یا زر حی محی طا دو پیش تن محیط محیط نون زبر نا عین یا زر عی نعی میم دو زر من نعیم نعیم یا زبر یا تا یا زر تی یتی میم الف دو زبر من یتیما یتیما یا زبر یا سین یا زر سی یسی را الف دو زبر رن یسیرا یسیرا را زبر را و یا زبر وی رو را پیش رو و یا زبر وی روی دال الف دو زبر دن رویدن رویدا قاف پیش قو را یا زبر ری قری شین دو زر شین قریش قریش عین یا زر عی شین زبر شا عیشا تا دو زر تن عیشة عیشة همزة لام زبر ال میم و زبر مو المو همزة الٹا پیش او المو دال زبر دا الموءودة تا پیش تو الموءودة الموءودة میم و زبر مو ظا و پیش ظو موضوع عین زبر ع موضوعة تا دو پشتون موضوعة موضوعة میم زبر ما و الف زبر و موا زا یا زر زی موازی نون پیش نو موازینو ها الٹا پیش ہو موازینه وقف موازینه یا و زبر یو میم زبر ما یوم همزه زر ای یوم ای ذال دو زر زین
यौमइज़िन, यौमइज़।